अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज काफ़ी दिनों के बाद आपसे मुलाकात हो रही है, लेकिन बड़ी बड़ी ख़बरें आपके सामने लाएंगे। बड़ी दिलचस्प ख़बरें भी हैं। तागूत के नाम पर जो साहिल नदीम के साथ बात करने वाली खातून, जिनको बहुत अप्रिशिएट किया जा रहा है, वो सामने आ गई हैं। कौन खातून हैं और एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं कि वो समा टीवी की एम्प्लॉइज़ भी हैं, की एम्प्लॉइज़ में शामिल हैं। और उसके बाद शो के बाद क्या हुआ, आपस में तख्त कलामी भी हुई और क्या हुआ ये भी आपको बताएंगे। उसके अलावा जनाब, बिजली चोरी के हवाले से वफाकी हुकूमत बहुत मुतहर्रिक हो चुकी है और अब नए मीटर्स लगाए जा रहे हैं जो कि एडवांस मीटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को वो करके आपके मीटर को डिजिटली रीड किया करेंगे। मीटर रीडर का रोल ख़त्म हो जाएगा और मुकम्मल तौर पर हर चीज़ का रिकॉर्ड उन तक पहुँचेगा। आपके मीटर का एडवांस में भी चेक किया जा सकेगा और फ्यूचर में अगर आपको प्री पेड मीटर्स देने पड़ें तो भी उसका इंफ्रास्ट्रक्चर उसमें मौजूद होगा। वो क्या सिलसिला है वो बताएंगे। तीसरी बात कि मौलाना फजलुर रहमान के मामले पर पीटीआई तकसीम हो चुकी है और पीटीआई के टॉप लीडर जो कि इंक्लूडिंग वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और असद कैसर जो सबक स्पीकर हैं, उनके दरमियान तल्ख कलामी भी हुई है। इस हवाले से भी आपको तफसीलात बताएंगे। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और फीडबैक से ज़रूर नवाजिएगा। तो सबसे पहले जनाब, आपको आज की जो बड़ी ख़बर है उसके हवाले से बताते हैं कि जी मौलाना फजलुर रहमान के मामले पर पीटीआई तकसीम का शिकार हो गई है। और ज़राए के मुताबिक पीटीआई के जो कोर कमेटी का इजलास हुआ था कल, उसमें जो मौलाना फजलुर रहमान की तरफ से कामरान मुर्तज़ा साहब ने सुप्रीम कोर्ट में मौक़िफ़ सामने रखा JUI का कि जी हम इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़ की हिमायत करते हैं कि रिज़र्व सीटें बाकी पार्टियों में माल गनीमत की तरह तकसीम कर ली जाएँ। इस बात पर पीटीआई ने बड़ी तनकीद हुई और जो फरदौस शमीम नकवी हैं ज़राए के मुताबिक और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर, उन्होंने बड़ी सख्त तनकीद की। उसके मौके पर मौलाना फजलुर रहमान पर जब उन्होंने तनकीद की तो पार्टी में माहौल तनाव का शिकार हो गया। असद कैसर मौलाना साहब के डिफेंस में बोले और उन्होंने कहा कि इमरान खान की हिदायत पर हमें कहा गया था कि उनके साथ सीज़ फायर करें और आप चाहते हैं कि आप अपने हलके की सियासत, अली अमीन गंडापुर और मौलाना फजलुर रहमान का एक हलका है तो इसलिए उनको ताना दिया। उन्होंने कहा आप अपने हलके की सियासत की खातर कौमी इत्तेफाक राय को तोड़ना चाहते हैं, ये गलत बात है और इस तरह नहीं होना चाहिए। इस पर आपस में काफ़ी तू मैं भी हुई है और फरदौस शमीम नकवी का भी ये मौक़िफ़ था कि मौलाना फजलुर रहमान साहब गलत कर रहे हैं, हम उनकी पार्टी का साथ देकर गलत कर रहे हैं, उनके खिलाफ कोई स्टेटमेंट जारी नहीं चाहिए। असद कैसर कहते थे कि उनके खिलाफ स्टेटमेंट जारी नहीं की जानी चाहिए, हमें सख्त बयानात से ग्रेज़ करना चाहिए उनके हवाले से। तो ये पूरी बात थी। उसके अलावा ये भी कोर कमेटी में डिस्कस हुआ कि शंदाना गुलजार और जो शेर अफजल मरवत हैं, इनका क्या करना है। इनको 1 महीने के अंदर नोटिस देना है, इनको निकाल दिया जाए, लेकिन इस बात पर फिर इत्तफाक़ राय नहीं हो सका और उनको अब कहा गया कि इनको नोटिस जारी किए जाएंगे। ये थी जनाब पीटीआई की ख़बर। अब आते हैं जनाब एक वायरल डिस्कशन के हवाले से जो कि समा टीवी में सामने आई थी। साहिल नदीम और उस वक्त जनाब खलील रहमान कमर साहब जो मशहूर हैं मेरे पास तुम हो वाले और मुतनाज़ा स्टेटमेंट्स के लिए मशहूर हैं, वो एक शो में थे और उनसे शो में उन्होंने कहा, साहिल नदीम साहब ने कहा जनाब के 95% पाकिस्तानी ख़वातीन जाहिल हैं। इस बात पर एक खातून उठी और उन्होंने उनसे कहा कि आपने किस बुनियाद पर कहा है कि 95% ख़वातीन जाहिल हैं। उन्होंने कहा जी मैंने इस बुनियाद पर कहा कि आपको तागूत का मतलब नहीं पता था और अभी तक तागूत का मतलब नहीं पता। और उन्होंने कहा जी तागूत का मतलब, और ख़ातून ने उनको बहुत आड़े हाथों लिया और बहुत ज़बरदस्त तरीके से उनसे उनकी दुर्गत बनाई और उनको कहा, कॉल आउट किया, जो कि करना भी वैसे चाहिए था। उनको कहा कि भाई आप कौन होते हैं ख़वातीन को जाहिल करार दें, आप माफ़ी मांगें। उन्होंने कहा जी मेरा कसूर है। साहिल दिन कहते हैं कि मेरा कसूर है, मैं आपको बता नहीं सका बतौर मर्द के तागूत का मतलब क्या है। आप 20 साल से ऊपर की हो चुकी हैं और एक ख़ातून है, उनको नहीं पता, और जाहिल और पढ़े लिखे में फ़र्क होना चाहिए। और ये बहरहाल बड़ी सख्त डिस्कशन हुई और सारी कौम जो है ना वो ख़ातून के साथ खड़ी हो गई। अब वो ख़ातून कौन है, आज हम आपको उनकी तफ़सीलात बताते हैं। वो सामने आ चुकी हैं। अज़बा अब्दुल्ला उनका नाम है और वो हैं सीनियर प्रोड्यूसर और समा टीवी की एम्प्लॉई हैं। वो जनाब उस शो में बैठी हुई थी और उन्होंने सख्त सवालात किए। अब बाद में अब र्यूमर्स जो आ रही हैं कि जी ये सारा प्लांटेड शो था, इसमें जो बातचीत थी पहले ही से तयशुदा था कि आपने इनको कॉल आउट करना है, फिर उन्होंने बात करनी है। इसकी कोई ज़राए से तस्दीक नहीं हो सकी। मेरी जो समा के सीनियर लोगों से बात हुई है उन्होंने कहा कि ये प्लांटेड नहीं था। और हम समझते हैं कि इसमें कुछ भी हो सकता है कि आप सवाल जेन्युइनली भी तो पूछ सकता है ना, और ख़ातून पूछ सकती हैं। मैं उनकी टाइमलाइन पे था, उन्होंने जनाब बाकी भी बड़ी ओपिनियनेटेड गुफ्तगू की हुई है, ट्वीटें उनकी थी, उसमें मरीम नवाज़ पे बड़ी तनकीद की गई थी। इमरान खान पीटीआई के हक़ में भी ट्वीटें हैं, पॉलिटिकल इश्यूज़ पे बातचीत है, ख़वातीन के इश्यूज़ पे बातचीत है। आज अज़बा अब्दुल्ला ने ट्वीट्स में भी बताया और कुछ लोगों को, जबरान इलियास का भी शुक्रिया अदा किया,
اور باقی لوگوں کا بھی، اور وہ انہوں نے خود بھی بتایا کہ میں نے سوال کیا تھا اور پاکستان میں خواتین کی عزت ہونی چاہیے، یہ انہوں نے واضح کیا۔ اچھا، ہماری ذرائع سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ سما میں اس بات پر اس دن کافی بحث ہوتی رہی، شو کے بعد بھی، شو ختم ہوا اس کے بعد تلخ کلامی ہوئی اور انتہائی سخت الفاظ ساحل ندیم کے لیے خاتون نے یوز کیے، خاتون کے لیے انہوں نے یوز کیا اور گالی بھی دی۔ اس گالی کا جواب بھی ترکی بترکی ان کو ملا، موقع پہ ہی ازبا نے ان کو جواب دیا۔ تو یہ کافی یعنی ہیٹڈ ڈبیٹ وہاں پر بھی ہوئی اور یہاں پر بھی ہوئی اور شو میں بھی سب نے دیکھا۔ بہرحال کچھ لوگ ایکسپوز ہو گئے اور یہ ایکسپوز ہونے ہی چاہیے تھے۔ کچھ جو سو کالڈ ہمارے مفکر بنے وہ اندر سے اتنے ہلکے ہوتے ہیں کہ ایک ایک بات پہ اب پوری خواتین کو جاہل کہہ دینا کوئی کسی طرح بھی جسٹیفائڈ نہیں تھا اور ان کو کال آؤٹ کیا گیا۔ تو ازبا عبداللہ کا موقع بھی سامنے آ گیا، ٹویٹر پہ بھی وہ ہیں، آپ ان کی ٹویٹس دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو ٹویٹر اکاؤنٹ پہ بتاتا ہوں، اور وہ ان کو بڑی داد اور تحسین ملی ہے اور ان کا آپس میں بعد میں جھگڑا بھی ہوا، اس کے بعد بھی یعنی جھگڑا جاری رہا اور تلخی جاری رہی۔ یہ تھی جناب دو خبریں یہ والی، اور تیسری جو خبر میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ وہ بجلی چوری کے حوالے سے اب وفاق اور سرکار جو ہے اور سرکار کے ادارے اور ایون اسٹیبلشمنٹ وہ بھی بڑے ایک پیج پہ ہیں، اور پاک فوج کی بھی ایک کوششیں ہو رہی ہیں بجلی چوری روکنے کے لیے، پہلے بھی ہوتی رہی تھیں لیکن اب تو بہت زیادہ واضح ہوئی ہیں۔ تو اس حوالے سے اب ایک قدم تو یہ اٹھایا گیا ہے کہ جی ڈیسکو سپورٹس یونٹ کے قیام کی ایک تجویز سامنے آئی ہے، اور اس میں ظاہر ہے انٹیلیجنس ایجنسیز کے اہلکار بھی ہوں گے، اداروں کے افراد بھی ہوں گے، وہ جو ہے وہ سیدھا سیکٹری کو رپورٹ کریں گے، جو اور ڈیسکو کے کسی اور ادارے کو رپورٹ نہیں کریں گے، وہ ان کی مانیٹرنگ کریں گے کہ بجلی چوری اگر خود ڈیسکوز کے اہلکار ہیں تو وہ ان کا قلع کما کر سکیں، ان کا بتا سکیں۔ اور ڈیسکوز میں ملتان الیکٹرک سپلائی کمپنی جو ہے اس کو پہلے ٹارگٹ کیا گیا کہ وہاں پہ کیا جائے گا پہلے پائلٹ پروجیکٹ، مگر ابھی اس کے حوالے سے آج ایک میٹنگ ہونی تھی اور وہ میٹنگ کینسل ہو گئی، تو ابھی تک مزید تفصیلات سامنے نہیں آ سکی، لیکن ایک یعنی کہ باقاعدہ طور پہ ان کی مانیٹرنگ کا نظام وضع کیا جائے گا۔ دوسرا جو کام ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہم سب کے میٹرز جو ہے وہ تبدیل ہونے جا رہے ہیں، اور جو نئے میٹرز آ رہے ہیں ان کا نام ہے جی AMI، یعنی کہ ایڈوانس میٹرنگ انفراسٹرکچر۔ وہ ایسا میٹرنگ انفراسٹرکچر ہے کہ اس کے ذریعے آپ کی ڈیجیٹل ہو جائے گی ساری میٹر ریڈنگ، اس میں میٹر ریڈر کا کوئی کام نہیں کہ وہ آ کے تصویر بنائے، آپ کے 190 یونٹ کو 200 کر دے اور آپ کو پروٹیکٹڈ کیٹیگری سے دوسری کیٹیگری میں ڈال دے، یہ کام اب نہیں ہو سکے گا، بلکہ ڈیجیٹل سارا سسٹم ہوگا، اور اب فیوچر میں وہ یہ بھی ہو سکے گا کہ پری پیڈ کر دیا جائے، تو بجلی چوری کے سارے مقدمے ختم ہو جائیں گے کہ آپ پری پیڈ کارڈ کے ذریعے لوڈ کریں گے میٹر، اس کے بعد جناب میٹر پہ آپ کی بجلی آپ کی آئے گی، جو ہی کارڈ ختم ہوگا، جیسے موبائل کا بیلنس ختم ہوتا ہے آپ کال نہیں کر سکتے، اس طرح بجلی یوز نہیں کر سکتے۔ یہ میں برونائی میں بہرحال پری پیڈ یوز کر چکا ہوں 2012-13 میں، اور وہ وہاں پہ یہ سسٹم چلتا ہے، آپ $50 کا کارڈ ڈالتے ہیں، $50 کی بجلی یوز ہوتے ہی ختم ہو جاتا ہے، آپ کو پتہ لگتا رہتا ہے بیلنس کتنا رہ گیا، $10 رہ گئے، 5 رہ گئے، لوگ کم ہونے پہ خود ہی دوبارہ ریچارج کر لیتے ہیں۔ تو پری پیڈ میٹر ہوتے ہیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں رہتا، جو بجلی چوری کرے گا اس کا میٹر کاٹنے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی، خود بہت بجلی بند ہو جائے گی۔ تو یہ ایک انفراسٹرکچر لانے کی کوشش ہو رہی ہے، اسلام آباد میں کچھ جگہوں پہ، آئسکو نے کچھ جگہوں پہ انسٹال کر بھی دیے ہیں، لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کا یہ لیٹر ایک میرے پاس سامنے آیا ہے، اس میں بھی ان کو کہا گیا کہ اب ہم یہ AMI جو میٹر ہوں گے، اور یہ سورل صارفین کے لیے بھی ہوں گے اور باقی صارفین کے لیے بھی ہوں گے، بہت اچھے میٹرز ہیں، لیکن ان میں ایک مسئلہ ہے کہ یہ 3 فیز میٹرز ہیں۔ اب ظاہر ہے جنہیں سنگل فیز رکھی ہوئی ہے ان کی بجلی کا لوڈ کم ہوتا ہے، ان کو ضرورت بھی نہیں ہوتی ہے، اگر 3 فیز ساری جگہوں پہ لگیں گے تو تھوڑا سا لوڈ کا مسئلہ ہو سکتا ہے، مگر یہ ایک اچھا ایک سولوشن ہے، انوویٹو سولوشن ہے، میرے خیال ہے اس کی طرف جانا چاہیے۔ تو یہ بھی ایک تجویز سامنے آئی ہے۔ تو اب بجلی چوری کو روکنے کے لیے 2 پرونگ اسٹریٹجی کی جائے گی، ایک تو ڈیجیٹل سسٹم لایا جائے گا، ڈیجیٹل میٹرز ہوں گے، دوسرا فزیکل مانیٹرنگ بھی ہوگی، اور مانیٹرنگ میں ادارے بھی شامل ہوں گے۔ ابھی اس حوالے سے کنکریٹ اپروول نہیں آئی، لیکن یہ تجویز سامنے آ چکی ہے اور یہ تجویز میں نے کنفرم کی ہے۔ تو یہ جی آج کی 3 خبریں تھیں، مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے آپ نے سنا، ڈیجیٹل میٹر کے حوالے سے بات سنی، اور ازبا عبداللہ کے حوالے سے بات کی تھی۔ امید ہے آپ کو ویلاگ پسند آئے گا، اگر اچھا لگے تو دوسرے لوگوں سے بھی شیئر کیجئے۔ دیکھتے رہیے آج کا سچ۔